जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टार्ट करते हैं। मेरे ख्याल जितने लोगों ने आना था आ गए। बस एक आखिरी क्लास लेना चाह रहा था, कुछ सवालात के हवाले से और कुछ आखिरी चंद एक चीज़ें बताने के लिए। वैसे तो मेजरली हमने सिलेबस कवर कर लिया था, तो किसी का कोई सवाल है तो पहले उसको कवर कर लेते हैं। पिछली क्लास में एक सवाल पूछा भी गया था, उसका जवाब भी मैंने देना है। लेकिन कोई और सवाल किसी का? कोई जनरल सवाल? सर मेरा एक अस्सलाम वालेकुम, एक क्वेश्चन था जनरल। जी श्योर। जी जी। सर मैंने पूछना था कि ये जो शादी पे लाइक सलामी का कंसेप्ट होता है कि हम सलामी वगैरह देते हैं, लाइक तो ये करना चाहिए कि नहीं? लाइक पार्ट ऑफ दीन तो नहीं है? तो अगर लाइक हम ना करें तो उसमें कोई बुराई तो नहीं? लाइक इसमें क्या रिकमेंडेशन है? देखें, बेहतर एक स्कॉलर ही बताएंगे। लेकिन मैंने पूछा हुआ है एक बार एक स्कॉलर से, उन्होंने यही बात की थी कि वैसे तो ये एक इस तरह का कस्टम बन गया है जो शादी का भी हिस्सा है, पूरे उस फंक्शन का ना एक हिस्सा बन गया है। तो ऐसी चीज़ों को डिस्करेज करना चाहिए। जो वैसे तो उनमें गैर शरई बात कोई नहीं है, यानी गिफ्ट की बजाय कोई आपको सलामी दे देता है। लेकिन ये जब चीज एक इस तरह का कस्टम बन जाएगी कि जो नहीं करेगा उसको इस आंख से देखा जाएगा कि ये मतलब कोई डिसेंट इंसान नहीं है, या इसको बुलाने का फायदा क्या हुआ, तो फिर इस चीज को डिस्करेज ही करना चाहिए। बहरहाल जो करते हैं वो, मैं नहीं कहूँगा कि वो हराम काम करते हैं, जाते हैं कुछ सलामी दे देते हैं। लेकिन ये उसको चाहिए, जो शादी कर रहा है उसको बता देना चाहिए कि कोई मसला नहीं है, आप वैसे ही तशरीफ लाइए। ना सलामी की ज़रूरत है ना गिफ्ट की ज़रूरत है। तो बस ये एक जवाब मैंने सुना हुआ है उलमा से। ओके सर, जज़ाकल्लाह। जी। और कोई सवाल किसी का? और साजी सर जी भाई, पहले आप पूछ लीजिए। जी मेरा सवाल है ये कुरान के हवाले से कि हम लोग जो है ना हम एटिकेट की भी बात कर रहे हैं जी। कि कुरान को कितना पढ़ा जाए। और जिस तरह कुरान के अंदर एक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से है एक, कि वो क़यामत के दिन शिकवा करेंगे कि भाई कि मेरी कौम ने जो है इसको छोड़ दिया कुरान को। तो उस हवाले से कि इसको किस तरह कितना पढ़ा जाए, रोज़ाना पढ़ा जाए ना, कि जो है वो हम इससे बच सकें कि जो है क्योंकि अब अक्सर लोग बिज़ी होते हैं तो कुछ लोग कभी कम खोलते हैं, हफ्ते बाद खोलते हैं जाके। तो इस हवाले से क्या रिकमेंडेशन है? बिल्कुल 100% इसको रोज़ाना पढ़ना चाहिए, और बेशक कम पढ़ा जाए, यानी एक दो आयात भी हो लेकिन रोज़ाना हो। क्योंकि ऐसे अमाल जो कंसिस्टेंट हैं, चाहे वो कम है, वो पसंद किए गए हैं और अल्लाह को महबूब है। और ये नफसियाती तौर पे भी ऐसे ही अमाल जो है ना, वो आपको ज़्यादा फ़ायदा देते हैं, जो तादाद में कम हो लेकिन वो डेली हो, कंसिस्टेंट हो। तो आप डेली पढ़ें। मैं भी कोशिश करता हूँ डेली पढ़ा करूँ कुरान, चाहे एक आयत, दो आयत, तीन आयत, और तर्जमे के साथ। और बस पढ़ी जाए, ये लाइफ लॉन्ग एक चीज़ है, ये कोई इसका टाइम पीरियड नहीं है, एक साल पढ़ लिया, दो साल पढ़ लिया, ये लाइफ लॉन्ग चीज़ है। तो ये आपने सही कहा, इसको डेली पढ़ना चाहिए। जी, और इसमें भी सारी एक लेवल अब समझ ही आई है कि शुरू में अब पहले तजवीज़ हम सही करते हैं। तो तजवीज़ सही करने के भी अब इतने लेवल के लोग पहले इजाज़ा भी ले रहे हैं, तो उसमें भी अब काफ़ी 7 किस्म की किरात है, 10 किस्म की किरात है, तो उसमें चले गए। या तफसीर भी हमने स्टार्ट की तो तफसीर भी 4-5 किस्म की हैं, तो उसको भी आप तफसीर ही अगर आप सही पढ़ना शुरू करें तो उसको भी एक लाइफ लग जाएगी तफसीर पढ़ने के लिए। तो फिर सवाल आता है कि अमल कब स्टार्ट करना है, देखिए हमारा एज ही इस तरह की है। देखिए, ये तो शौक पे है ना, और तफसीर डिटेल में पढ़ना, तजवीद के रूल्स, फिर तो बंदा आलिम बन रहा है ना, आलिम बनने की तरफ जा रहा है। सहाबा में हर सहाबी आलिम तो नहीं था ना। सहाबा में तो ऐसे लोग भी थे जिनको नमाज सही से नहीं पढ़नी आती थी। वो सहाबी थे ना जिसको नबी ने कहा था दोबारा पढ़ो। तो सहाबा में हर किस्म के लोग थे, जनरल मुस्लिम्स थे। तो हम समझते हैं कि
बस मुसलमान होने का मतलब है कि बंदा जो है ना वो आलिम फाजिल बन जाए। देखें कुरान में भी अल्लाह ने कहा तुम में से चंद लोग जो है, लेट देयर अराइज आउट ऑफ यू अ ग्रुप ऑफ पीपल। ठीक है, कुरान में सूरह आले इमरान में इनवाइटिंग टू अदर्स गुड एंड फॉरबिडिंग रॉन्ग, अल्लाह ने वहां भी कहा है कि तुम में से कुछ लोग जो है वो उठें और ग्रुप अराइज करें। तो ये इसकी तफसीर में आता है, ये उलमा है और ये एक्सपर्ट होते हैं डिफरेंट फील्ड्स के, कोई तफसीर का है, कोई तजवीद का है, कोई एथीज़म का है, कोई कंपैरेटिव रिलीजन का है। तो आप तो फिर उस डायरेक्शन की बात कर रहे हैं ना, तो अगर आपने उस डायरेक्शन पे जाना है तो बिल्कुल ये सारी चीज़ों से आपको गो थ्रू करना पड़ेगा, आपको 15-20 साल लगाने पड़ेंगे। लेकिन अगर आप एक जनरल मुसलमान का पूछ रहे हैं डायरेक्शन, तो वो सिंपली ये है, डेली पढ़ो और तजवीद भी सीखो बिल्कुल। बेसिक्स तो कम से कम आती हो ना, बिल्कुल गलत ही ना पढ़ रहे हो कुरान, ऐसा भी ना हो। तो इसके बाद ये तिलावत सुने और शौक पैदा करें अपने अंदर, और जो पढ़ रहे हैं उस पर अमल करें, इंशाल्लाह दैट्स इट सिंपल। एक इंसान से तो यही तकाजा है ना। तो बाकी स्काई इज द लिमिट। जिसने आलिम बनना है, जिसने मुफस्सिर बनना है, जिसने बहुत डेप्थ में जाना है, फिर वो तो 15-20 साल तो लगेंगे, जाहिर सी बात है। ये तो मैं आखिरी बात करता हूँ, सॉरी बाकी का टाइम मैं नहीं ले रहा हूँ। यानी कि जो लोग नहीं कर रहे ये, तो अक्सर हमारे अंदर ना वो पैदा हो जाती है ना कि यार ये लोगों को तो तजवीद भी सही नहीं आती है, तफसीर भी नहीं आती है। यानी कि अगले लोगों को भी हमने हकारत की नज़र से नहीं देखना, वो हर बंदा अपनी जर्नी में है बेसिकली। देखें ये हमारा मसला है कि हम हर इंसान को जो है ना इस नज़र से देखते हैं कि वो सहाबी बन जाए। और मैंने आपको बताया कि सहाबा में भी लेवल्स थे सहाबा के। सहाबा में बहुत आम आम इंसान भी थे और उनकी ये सादत थी, और वो हमसे बहुत ऊपर हैं, बहुत ऊपर, एक आम साहबी भी हमसे बहुत ऊपर है ऑफ कोर्स। लेकिन जब आप देखते हैं तो आपको ये पता लगता है कि हर साहबी आलिम नहीं था, बल्कि आपको पता है गिन कर 40-50 सहाबा जो है वो आलिम थे। आलिम से मुराद है जो फतवा दिया करते थे, जिनसे लोग सवालात पूछा करते थे, ठीक है ना। आप खुद बताएं, अगर मैं आपसे अभी नाम पूछूं आपको 2-3 के अलावा नाम ही नहीं आएगा आलिम साहबी का। अब्दुल्ला बिन मसूद हैं, अब्दुल्ला बिन उम्र हैं, ठीक है ना, उसके बाद अब्दुल्ला बिन अब्बास हैं, हज़रत आयशा है, हज़रत अली। लेकिन उसके बाद हमें नाम नहीं आते हैं। तो इसका मतलब है कि हम एक अनरियलिस्टिक इमेज बनाते हैं, और हम ये समझते हैं कि एक हर बंदा जो है ना वो इस लेवल का इल्म हासिल करेगा तो ही वो अच्छा मुसलमान होगा। हमारे एक उस्ताद हैं एच एम ज़ुबैर, हाफिज़ मोहम्मद ज़ुबैर। तो उन्होंने एक इंटरेस्टिंग बात एक बार की कि देखें, जन्नत जो है ना वो बहुत वसी है और उसके 100 दर्जे हैं, 100 लेवल्स हैं। असल में हमने जो इस्लाम बना दिया ना वो यही है कि बस जन्नतुल फिरदौस इज़ दी ओनली जन्ना, और उस तक ले जाने वाले जो अमाल हैं बस वही अमाल काबिल कबूल है, इसके अलावा कुछ काबिल कबूल नहीं है। मैं ये नहीं कहता जन्नतुल फिरदौस टारगेट नहीं होना चाहिए, वही टारगेट होना चाहिए, और वही टारगेट है इंशाल्लाह। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा जब मांगो जन्नतुल फिरदौस मांगो, और अमाल भी वही टारगेट होने चाहिए। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि जो वो अमाल नहीं कर पा रहा है तो वो को बुरा मुसलमान है, या वो कुछ उसमें कमी है। हर इंसान जो है उसकी अल्लाह ताला रिलेटिव मार्किंग करता है, ठीक है ना। अल्लाह ताला इस तरह नहीं देखता जिस तरह इंसान देखते हैं कि ये एक इंसान है, इसमें 9 अच्छाइयाँ एक कमी है तो चलो जी एक को पकड़ लो। इंसान तो इस तरह मार्किंग करते हैं ना, अल्लाह ताला तो 0.05 अच्छाई को भी देखता है। तो इसलिए बहरहाल रियलिस्टिक गोल शुड बी रियलिस्टिक। मैंने आपको स्मार्ट गोल सिखाए थे ना, बात का खुलासा ये, गोल स्मार्ट होने चाहिए, स्पेसिफिक, मेजरेबल, अटेनेबल, रियलिस्टिक, टाइम बाउंड, और जितनी इस्तात है इंसान की। देखें, अगर मुझसे कोई सवाल पूछता है ना कि हम कितना इल्म हासिल करें, मैं उसको एक जुमले में जवाब देता हूँ, इतना जितना आप अपने बच्चों को दीन सिखा सकें। यानी इतना इल्म आपको होना चाहिए कि कल को आप अपने बच्चों को दीन सिखा सकें, बस। ये हर मुसलमान पे ये वाला इल्म फर्ज है। यानी कल को आप अपने बच्चे को गुस्ले जनाबत बता सकें, कल को आप अपने बच्चे को वुजू का तरीका बता सकें, कल को आप अपने बच्चों को बेटियों को जो माएँ हैं वो हैज़ के मसाइल बता सकें, वो उनको गाइड कर सकें। इतना इल्म सब पे फर्ज है। अगर इतना भी इल्म नहीं है तो फिर हम जो है वो मैं कहूँगा मुजरिम तो नहीं, लेकिन ये कि नेग्लिजेंट है। तो ये है बेसिकली।
जज़ाक अल्लाह खैर। जी, और कोई सवाल? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर मुझे पूछना था एक काफी सवाल लेते हैं ऐसे कि हम पढ़ते हैं सुना भी आवाज आपकी आवाज़ नहीं आ रही या बहुत हल्की आ रही है? जी सर अब आ रही है मेरी आवाज। जी जी, अब आ रही है। सर मैं ये पूछना चाह रही थी कि काफी अरसे से मेरे सवाल बस पूछ नहीं सकी इससे पहले मैं किसी से कि हमने ये सुना भी है और पढ़ा भी है कि नमाजें आपकी आवाज़ फिर दूर चलेगी, माजरत। नमाजें जो है हमने ये सुना है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफे में मिली हैं तो पढ़ते हैं। नमाजें क्या? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफे में मिली हैं नमाजें। पहुंचती हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को? नहीं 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 सर नहीं, आपके बोलते बोलते ना आवाज़ दूर चली जाती है, मुझे समझ नहीं आ रही। बेशक आप लिख दें सवाल। मैं ये कहना चाह रही हूँ कि हमने ये सुना है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाजें तोहफे में मिली हैं, पढ़ते हैं। असल में मसला ये है कि आप जब बोलती हैं तो एकदम ऊंची आवाज़ आती है, और फिर जब असल सवाल आता है तो आवाज़ दूर जा चुकी होती है, और ये रिपीट हो रहा है ये मसला। तो इसलिए आप लिख दें, तब तक हम किसी और का सवाल। अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम सलाम। सर मेरा ये क्वेश्चन है, मतलब यूथ के मसाइल पे आपकी भी डिफरेंट टॉक्स वगैरह सुनी हुई हैं। तो यही जो आज का मेजर मसला है कि जो लेट शादियां होती है ना, इस पर अक्सर बात होती है। जी जी। तो ऑब्वियसली इस्लाम यही इनकरेज करता है कि जल्दी हो जानी चाहिए, लेकिन सर जो हमारी जनरेशन है, क्या ये जल्दी शादी करना भी अफोर्ड भी कर सकते हैं? मतलब एक रिलेशनशिप को चला भी सकते हैं कि नहीं? देखिए, बिल्कुल चला सकते हैं, ओवर थिंक ना करें। कभी कभी हम बहुत ज़्यादा ओवर थिंक करना शुरू हो जाते हैं, निटी ग्रिटीज़ में पड़ जाते हैं, माइक्रो मैनेजमेंट में पड़ जाते हैं। अल्लाह का नाम लें, करें, और बस मिसाल कायम करें। कभी कभी मिसाल कायम करनी पड़ती है, और निटी ग्रिटी से निकलना पड़ता है। सहाबा जो है वो आगे बढ़ते थे। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ, उन्होंने शादी कर ली, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नहीं पता था, और उनके कपड़े पर परफ्यूम लगा हुआ था। तो अल्लाह के नबी ने कहा कि ये क्या है? तो उन्होंने फरमाया, या रसूलुल्लाह, मेरा निकाह हो गया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अच्छा, तो आप जो है वो फिर वलीमा खिलाइए। वो पूरी रवायत है। तो उससे समझ ये आती है कि वो इतना सिंपल माशरा था कि बस लोग आगे बढ़ते थे, शादी कर लेते थे, किसी को पता भी नहीं लगता था। तो कभी कभी देखें, वो स्टेप लेने पड़ते हैं, ओवर थिंकिंग में नहीं पड़ना चाहिए इंसान को। तो हो सकता है इंशाल्लाह। जी जी। असल में कुछ दिन पहले मेरी एक दोस्त से इस बारे में बात हुई, तो वो मुझे कहने लगी कि मैं भी ये चाहती थी कि ये जल्दी हो जाना चाहिए था, लेकिन अब 3-4 साल गुजरे हैं, तो मैं शुक्र अदा करती हूँ कि उस टाइम पे मेरी शादी नहीं हुई, क्योंकि मैं उस टाइम अफोर्ड नहीं कर सकती थी। कुछ चाइल्डहुड ट्रॉमास और जिस तरह से पेरेंट्स का रिलेशनशिप उसने देखा था, तो इस लिहाज से वो शुक्र अदा कर रही थी कि देखिए, मेरे उस टाइम नज़दीक पर मेरी। कभी कभी हम ज़्यादा ओवर थिंकिंग में पड़ जाते हैं, ट्रॉमास को लेके और इन चीज़ों को लेके। तो शादी करके जो है वो चीज़ें हील हो जाती हैं। ज़्यादा चांस हील का होता है, अनलेस एंड अनटिल किसी के बहुत ही सीवियर किस्म के ट्रॉमास हैं और वो खुद चाह रहा है कि ट्रॉमास रहें, तो फिर वो इंसान हील नहीं होता है। लेकिन अदरवाइज शादी एक हेल्दी रिलेशन है। अगर उसको सुन्नत के मुताबिक मामलात चलाए जाएं, गुस्से पे काबू पाया जाए, ज़बान पे काबू पाया जाए, एक दूसरे के साथ कंपैशन के साथ चला जाए, तो शादी जो है वो हील करता है इंसान को। तो कभी कभी हम बहुत ओवर थिंकिंग में लग जाते हैं, ये मैंने पहले भी यही कह रहा था कि इतनी ज़्यादा माइक्रो मैनेजमेंट में नहीं लगना चाहिए। जी सर, जज़ाकल्लाह। देखिए, इस्तिखारा करना चाहिए, और अल्लाह पे तवक्कुल करना चाहिए, और शादी का असल मकसद समझना चाहिए। अभी 2 हफ्ते पहले एक बहन, हमारी क्लासेस भी होती हैं फिज़िकल, उसमें उन्होंने एक बात शेयर की मुझसे। क्लास के बाद एक सवाल भी पूछा, मशवरा भी लिया। उन्होंने यही पूछा
کہ میری شادی طے ہو گئی ہے، اور وہ میرے کزن ہیں، اور وہ یوکے میں ہوتے ہیں، لیکن یہ کہ مجھے ان سے وائبز نہیں اچھی آ رہی، اور میں ان کے ساتھ کنیکٹ نہیں کر پا رہی. تو یہ میں نے انہیں یہی سمجھایا کہ دیکھیں، وائبس اور کنیکٹ نہ کر پانا یہ ویگ ٹرمز ہیں، یہ انٹینجیبل چیزیں ہیں. اور دیکھیں، وائبس اور کنیکٹ نہ کر پانا یہ تو شادی کے بعد پتہ لگتا ہے چیزیں، جو سچ بات ہے کہ کنیکشن تو شادی کے بعد بنتا ہے. شادی سے پہلے کنیکشن، شادی سے پہلے دل مائل ہو جانا، میں سمجھتا ہوں کچھ چیزیں ہوتی ہیں، کچھ سائنز ہوتے ہیں جس سے شاید دل آف ہو جاتا ہے، لیکن کبھی کبھی ہم اوور تھنک کرتے ہیں. میں نے انہیں بھی یہی بات کی تھی کہ آپ جو ہے نا وہ اگر مین چیزیں ٹھیک ہیں تو پھر آپ اتنا اوور تھنک نہ کریں. تو بہرحال یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں آگے بڑھنا چاہیے. اور کوئی سوال؟ ادروائز ایک سوال لاسٹ کلاس کا بھی تھا ہمارے پاس، اس طرف آتے ہیں. لیکن کوئی اور سوال کسی کا؟ محمد بھائی، اسی شادی سے ریلیٹڈ سے ایک سوال پوچھ لوں؟ جی جی. یہ مطلب کہ سسٹر کا اچھا سوال ہے لیکن ابھی ان کے کمنٹس بھی کسی کا پڑھ رہا ہوں تو اس میں سمجھ آ رہی ہے کہ خواتین جلدی شادی کریں تو علیحدہ مسئلہ ہے، لیکن مرد جلدی شادی کرے تو ان کا بھی علیحدہ مسئلہ ہے کہ وہ کتنا کما نہیں رہے ہوتے یا ان میں میچورٹی اتنی نہیں آئی ہوتی، اور وہ پھر وہ دھکے کھا کے سیکھنا پڑتا ہے وقت ہوں کے ساتھ ساتھ. ہوں مطلب ان کی سسٹر کو ایک کمنٹ آیا ہوا کہ وہ ان کا اچھا ایکسپیرینس رہا ہے. تو میری بھی 25 شادی ہوئی 25 میں، تو ہوں اب ماشاء اللہ 10 سال 12 سال کے بچے بھی ہیں، لیکن مجھے پتا ہے وہ 10 سالوں میں میں نے جو دھکے کھا کے سیکھا ہے کہ میچورٹی کیا ہوتی ہے یا باپ بننا کیا ہوتا ہے، کیونکہ اس بارے حوالے سے کوئی ورک شاپ ہمیں بچپن میں اس طرح ملی کوئی نہیں. اب پتہ لگتا ہے کہ انڈونیشیا ملیشیا میں نا ورک شاپیں ہوتی ہیں شادی سے پہلے. تو میں یہاں پہ مطلب کہ اب شاید ہو گیا ہو پاکستان میں، لیکن یہ کہ ہمیں کسی نے بتایا کوئی نہیں. جب ہوں بچے بھی پیدا ہو گئے پتہ ہی نہیں کہ باپ بننا ہوتا کیا ہے. بالکل. ٹھیک ہے، تو وہ بائی چانس میرے ابو تھے بھی اس وقت سعودیہ میں، تو مجھے میرا تو تھا بھی بندہ ہی ساتھ نا. ہوں تو اینی ویز یہ بھی اسٹرگل ہیں، اور کمائی کے والے سے بھی اگر آپ اتنا کما نہیں رہے ہیں ہوں اور مسز آپ کی تھوڑی زیادہ ایجوکیٹڈ ہیں، ٹھیک ہے، میں ہوں ڈینٹسٹ، مسز میری MBBS نہیں، لیکن یہ کہ پھر بھی جب وہ میچ اس طرح نہ کرے اور پاور اسٹرگل بیچ میں آ جائے تو وہ پھر آپ کو اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں ہوتے ایز اے، مطلب کہ آپ کی پرسنالٹی میں وہ نہیں ہوتا کہ آپ نے روب گھر میں ہو نا امام بن کے چلیں آپ. تو خیر وہ پھر لمبی کہانی ہو جاتی ہے، لیکن اینی ویز یہ چیزیں بھی مسائل ہیں پروز اینڈ کونس کی طرف سے. تو آئی تھنک ان بالکل. کو اوور کم کرنا ہے. آئیڈیل تو یہی ہے کہ انسان پہلے سے اس کے لیے تیار ہو، اور جیسے ملیشیا کی آپ نے مثال دی، ورک شاپس ہونی چاہیے نوجوانوں کے لیے. لیکن بات اصل میں ہے کہ بہت سی چیزیں انسان جو ہے نا وہ پریکٹیکل گراؤنڈ میں آ کے سیکھتا ہے، شادی کے بعد سیکھتا ہے. ایز لانگ ایز دیکھیں بڑے بھی ساتھ دے رہے ہیں، اور ایز لانگ ایز اسلامی جو ہمارے اللہ تعالیٰ نے ہمیں کچھ ایٹیٹیوڈز بتائے ہیں، جیسے عدل اور انصاف، اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے جو ہے رحمہ کا ذکر کیا ہے، کمپیشن کا. تو خدا خوفی کے ساتھ جب دونوں چلیں تو انشاءاللہ معاملات بہتری کی طرف جاتے ہیں، اور لرننگ بھی بہت ہوتی ہے. اور ایک مارک ٹوین ایک ناولسٹ ہیں جنہوں نے کافی اس پہ لو پہ، رومانس پہ بات کی ہے. میرے خیال فیمیل ہیں یا میل ہیں، بہرحال ان کا ایک کوٹ ہے کہ ٹرو لو جو ہے نا وہ 25 سال ساتھ رہ کے پھر پتہ لگتا ہے. تو دیکھیے، یہ جتنے بھی بڑے انٹلیکچوئلز ہیں وہ یہی بات کرتے ہیں کہ ایکسپیرینس کے ساتھ جو ہے نا وہ لو کا پتہ لگتا ہے، اور یہ چیز بڑھتی ہے. باقی اللہ نے برکت دینی ہے، سیدھی سی بات ہے. استخارہ کریں اور ان شاء اللہ تعالیٰ اسٹیپ لیں، اور زیادہ اوور تھنکنگ نہیں کرنی چاہیے. جی سسٹر عارفہ. سر میں بھی اسی بات پہ وہ شیئر کرنا چاہ رہی تھی کہ حضرت عبداللہ بن عمر جو تھے، عمر بن العاص، ہوں وہ اپنے والد صاحب سے صرف 12 سال چھوٹے تھے. تو لیکن ہوں دونوں ہی صحابی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں تھے. اس لیے ایک چیز پاسبل تو ہے، اگر یہ چیز یعنی دونوں ہی جو اسپاؤس بن رہے ہیں دونوں ہی اگر دیندار بھی ہیں اور ویسی تربیت میں رہے ہیں، تو بعض فیملیز اس طرح کی بالکل بیلنس ہوتی ہیں، پیرنٹس بہت بیلنس زندگی دیتے ہیں تو ہوں وہ بہت ایزی بھی ہوتا ہے. لیکن بعض جگہوں پہ لڑائی جھگڑے اور معاملات اتنے ہوتے ہیں کہ بچے خود ہی شادی سے جو نا یعنی ایک طرح سے دل برداشتہ ہوتے ہیں اور شادی کو کوئی زیادہ اچھی چیز نہیں سمجھ رہے ہوتے. تو ڈیپینڈ کرتا ہے جس بالکل. سرکل میں یعنی آپ زیادہ بہتر رائے دے سکتے ہیں، لیکن کبھی آپ کے پاس تو کیسز بھی آتے ہوں گے.
لیکن میرا یہ ایکسپیرینس بالکل ایسے ہے، ہی میرا یہ کہنا ڈپینڈ بھی کرتا ہے آپ کے حالات پہ، اس لیے بہتر ایک انسان ہی سمجھتا ہے۔ لیکن ہمیں کسی کی بات جنرلی ہی نہیں لے لینی چاہیے۔ ہو سکتا ہے کہ انسان جو ہے وہ ایک بیک گراؤنڈ سے آ رہا ہے، اس لیے وہ ایسی کڑوی بات کر رہا ہے، تو ہمیں دیکھنا چاہیے وہ کڑوی بات کیوں کر رہے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے ان کے گھر میں لڑائی اور یہ ساری چیزیں ہیں، تو آپ کے گھر میں تو نہیں ہے نا، تو انسان ان کی بات کو تو اپلائی نہیں کر سکتا نا۔ تو انسان کو دیکھنا چاہیے بات کا کر کون رہا ہے اور تجربہ بیان کون کر رہا ہے۔ جی اور کوئی سوال؟ باقی جی سر اسی کے ساتھ بس ایک پوائنٹ میں ایڈ کرنا چاہوں گی کہ مطلب ہر چیز کا ایک وقت بھی تو مقرر ہوتا ہے، کہ کوئی چاہ رہا ہے لیکن اگر اس کی نہیں ہو پا رہی تو اتنا ڈیسپریٹ ہونے کے بجائے وہ ہوں۔ اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کرے، جب اللہ تعالیٰ کو منظور ہوگا وہ ہو جائے گا۔ باقی یہی چیز ہے کہ ہمارے یہاں ویسی تربیت نہیں ہے، تو پہلے وہی کاؤنسلنگ ہونی چاہیے بچوں کی، جس سے ہم لوگ یہ سب چیزیں سیکھ رہے ہیں تو آگے ہم شروع سے ہی اپنے نیکسٹ جنریشن کو یہ سب چیزیں سکھا سکتے ہیں کہ وہ جب اس ایج تک جائیں تو اس چیز کے لیے تیار ہوں۔ بالکل ایسی ہے، کسی کو تو مثال بنانی پڑے گی جلدی شادیوں کی، اور مثال بنے گی تو معاملہ آگے چلے گا نا، ادروائز تو پھر نہیں چلے گا۔ یہی بات ہے، مثال بنانی پڑے گی۔ اچھا ایک سوال تھا لاسٹ کلاس میں جو ہمارے کورس سے ریلیٹڈ بھی تھا، دعویٰ کے ایٹیکیٹس کے حوالے سے، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ جہاں پہ فرم ہونا ہوتا تھا وہاں فرم بھی ہوتے تھے، تو اس پہ میں نے ایک کتاب بھی ریکمینڈ کی تھی۔ کتاب جو ہے اس کا نام ہے کریکٹنگ پیپلز مسٹیکس، اور یہ شیخ صالح المنجد ان کی کتاب ہے۔ یہ ایک اسکالر ہے، سعودی اسکالر، islamqa.info ان کی ویب سائٹ ہے، بڑا زبردست ان کا کام ہے۔ تو اس میں وہ ایک واقعہ سناتے ہیں کہ ایک بار ایک صحابی جو ہے وہ پیٹ کے بل لیٹے ہوئے تھے مسجد میں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے انہوں نے ان کو لات مار کے اٹھایا اور کہا کہ اس طرح جہنمی سوتے ہیں تو آپ اٹھو۔ تو وہ یہ واقعہ بیان کرنے کے بعد جو ہے وہ یہ لکھتے ہیں کہ دیکھیں، ایک عام انسان جو ہے وہ کسی کو اس طرح لات مار کے نہیں اٹھا سکتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ اللہ کے نبی تھے اور ہر ایک کو پتا تھا وہ اللہ کے نبی ہیں، ٹھیک ہے؟ جیسے ایک باپ جو ہے نا وہ اگر ڈانٹ دے تو بچے سن لیتے ہیں، لیکن اگر ایک بھائی آپ کو ڈانٹ دے جو کہ سیم آپ کی عمر کا ہے تو آپ نہیں سنیں گے، آپ برداشت شاید نہیں کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم اگر سختی کہیں کرنا چاہ رہے ہیں اور فرم ہونا چاہ رہے ہیں، فرم لہجے سے بات کرنا چاہ رہے ہیں، تو ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ وہاں پر ہمارا سٹیٹس، ہماری پوزیشن کیا ہے۔ اگر تو آپ آل ان آل ہیں، اگر تو آپ لیٹ سے ٹیچر ہیں اور وہ کلاس روم آپ کی ہے، وہاں پہ آپ کے اسٹوڈنٹس ہیں، تو وہاں پہ آپ فرم ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ جو ہے نا مینیجر ہیں اور آپ کے نیچے کے لوگ جو ہے نا وہ کوئی شرعی طور پہ مسٹیک ایسی کر رہے، تو آپ وہاں فرم ہو سکتے ہیں، آپ غصہ بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن آپ عام معاملات میں اتنا زیادہ فرم ہوں گے، غصہ کریں گے، تو پھر کوئی سنے گا نہیں آپ۔ تو یہ چیز، یہ بھی حکمت ہے، یہ بھی فہم سے اس کا جو ہے نا وہ تعلق ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ بات، تو فہم جو ہے وہ ایک طالب علم میں بہت ضروری ہے، حکمت۔ اور یہ ہم نے اس کورس میں پڑھا، ڈپلومیسی کا جو ایک وہ باب انہوں نے باندھا تھا کہ ڈپلومیٹک ہونا چاہیے انسان کو، منافقانہ ڈپلومیسی نہیں، لیکن آپ سمجھ گئے، یعنی کیا بات کب کرنی ہے، غصے کا اظہار کب کرنا ہے، غصہ کب روکنا ہے، سختی کب کرنی ہے، سختی کب نہیں کرنی ہے، کب نرمی کرنی چاہیے، یہ کیلکولیشن، اس ساری چیز کو ایموشنل انٹیلیجنس کہتے ہیں، اور یہ بہت بڑا سکل ہے ایموشنل انٹیلیجنس، ٹھیک ہے؟ تو ہم لاسٹ چند ایک چیزیں جو ہے وہ پڑھتے ہیں اور اس کے بعد وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ دیکھیں لاسٹ چند ایک چیزیں میں اسکرین بھی شیئر کر دیتا ہوں۔ جی یہ آخری چیپٹر ہے، تو ہم نے یہاں تک پڑھ لیا تھا پری میچور انٹلیکچولیٹی، کہ ابھی آپ تیار نہیں ہیں اور آپ نے اپنے آپ کو لانچ کر دیا ہے تو آپ نقصان کریں گے لوگوں کا۔ جیسے آج آپ انسٹاگرام پہ دیکھتے ہیں کہ 21 سال 22 سال کی بچی جس کی شادی نہیں ہوئی ہے وہ ریلیشن شپ ایڈوائس دے رہی ہے۔ میں انکریج کرتا ہوں یوتھ کو کہ وہ کاؤنسلرز بنے، ہمیں اسلامک مائنڈڈ کاؤنسلرز چاہیے، لیکن پلیز وہ کاؤنسلنگ نہ کریں جو
جس کا آپ کو ایکسپیرینس ہی نہیں ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے ریلیشن شپ کیا ہوتا ہے، آپ کی اپنی شادی نہیں ہوئی ہے، آپ نے کبھی بچوں کی تربیت نہیں کی ہے، آپ پیرنٹنگ کا کورس کیسے کروا سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں بہت زیادہ دیکھنے کو آج کل ملتی ہیں، اور وہ ایڈوائسز جو ہے بہت غلط ہوتی ہیں۔ میں نے خود ایک پوسٹ پڑھی، ایک ینگ کاؤنسلر ہیں یو کے کی، تو ان کی فالوئنگ بھی ہے اچھی خاصی، تو میں لیکن ان کی ایک پوسٹ پڑھ کے بہت حیران ہوا۔ انہوں نے ریڈ فلیگز دیے ہوئے تھے سسٹرز کو، کہ اگر تم ایک لڑکے میں یہ ریڈ فلیگز، یہ چیزیں دیکھو تو اس کا مطلب ریڈ فلیگز ہیں، اور ان میں سے ایک دو ریڈ فلیگز میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، یعنی کتنی امیچور بات ہے۔ ان میں سے ایک ریڈ فلیگ یہ تھا کہ اگر وہ اپنی امی کو زیادہ ٹائم دیتا ہے تو یہ ایک ریڈ فلیگ ہے۔ یعنی کتنی جنرل بات انہوں نے کی ہے، اور کتنی عجیب بات انہوں نے کی ہے۔ کیا مطلب ہے کہ اگر ایک بندہ جو ہے وہ اپنی امی کو زیادہ ٹائم دیتا ہے تو کیا وہ ماماز بوائے بن گیا؟ اس کے مطابق تو سارے صحابہ ماماز بوائے تھے، اللہ معاف کرے اگر آپ نے یہ ٹرمینالوجی یوز کرنی ہے۔ دیکھیں، یہ ہے نقصان کہ جب ہم جنرل چیزیں، پھر if he doesn't know your favorite color he doesn't love you۔ اب دیکھیں یہ کس طرح کا امیچور کرائٹیریا ہے کہ اگر اسے تمہارا فیوریٹ کلر نہیں پتا بھائی، اس حساب سے سب سے زیادہ پھر چیٹ جی پی ٹی آپ سے محبت کرتا ہے، کیونکہ اسے تو پورا پتا آپ کا ایک ایک سائیکو انالیسس وہ کر دے گا۔ اور پھر اسی طرح ایک بات تھی کہ اگر وہ تمہارے آگے چلتا ہے تو وہ نارسسسٹ ہے۔ یعنی واٹ از دس؟ مرد جو ہے وہ پروٹیکٹ کرنے کے لیے اپنی عورتوں کے اگر آگے چل رہا ہے تو وہ نارسسسٹ کیسے بن گیا؟ تو یہ ہے امیچور ایڈوائس، ٹھیک ہے نا؟ یہ ہے غیر تجربہ کار لوگ جنہوں نے اپنے آپ کو لانچ کر دیا ہے اور ان کا زندگی میں تجربہ کوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور وہ اپنی سوچ بیان کر رہے ہیں، نہ وہ شریعت بیان کر رہے ہیں، وہ بس اپنی سوچ بیان کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ ہم نے پڑھا۔ پھر ہم نے اگلا جو پوائنٹ ہے، اسرائیلیات سے بیویئر رہیں۔ اسرائیلیات کے بارے میں دیکھیں، جو ہمیں صحابہ کی اپروچ، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ نہ ان کو لو، نہ ان کو ریجیکٹ کرو، نہ ان کو افرم کرو، کنفرم کرو، لینے میں حرج نہیں ہے، ایز لانگ ایز کوئی اکیڈیمک ریسرچ ہے، ایز لانگ ایز جو ہے نا وہ آپ نے کوئی نقطہ چلیں بیان کرنا ہے اور اس میں کچھ ایڈیشنل پوائنٹس آپ کو چاہیے، اسپیشلی اگر وہ ایڈیشنل پوائنٹس جو ہے وہ اسرائیلیات کے ہمارے قرآن اور حدیث سے بھی میچ ہو رہے ہیں، تو لیا جا سکتا ہے، لیکن اس کو کنفرم بھی نہیں کرنا چاہیے اور اس کو ریجیکٹ بھی نہیں کرنا چاہیے۔ اسرائیلیات سے مراد ہے آج کی جو بائبل ہے، ہولی بائبل، اس میں کچھ پرانے تاریخی واقعات ہیں، اس میں بھی کوئی تاریخ کی بات ہو۔ اسی طرح امام ابن کثیر اسرائیلیات بہت لاتے ہیں، البدایہ والنہایہ ان کی ایک کتاب ہے، اس میں کافی ڈیٹیل میں انہوں نے اسرائیلیات جو ہے وہ ڈسکس کی ہیں، مطلب کچھ ایسی باتیں جو یہود و نصارہ کی باتیں ہیں، بٹ اپروچ یہی ہے کہ ان سے بچنا ہی چاہیے، کیونکہ ادروائز انسان ایسا نہ ہو کہ وہ شریعت سے ہٹ جائے اور وہ انفارمیشن کی طرف چلا جائے، اور فیسینیٹنگ چیزوں، سو کالڈ فیسینیٹنگ چیزیں، کیونکہ سننے میں چیزیں بڑی فیسینیٹنگ لگتی ہیں، جیسے کچھ جنوں کی باتیں، کچھ ایسی چیزیں، پرانی تہذیب کے بارے میں کچھ باتیں، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ بھی آتھر کہتے ہیں کہ اس سے بھی ذرا اسٹوڈنٹ آف نالج کو نہ بچنا چاہیے، اور قرآن اور حدیث پر رہنا چاہیے ٹھوس۔ باقی اپنے پرسنل ریسرچ کے لیے لی جا سکتا ہے، اکیڈیمک کوئی پیپر لکھ رہے ہیں اس کے لیے اسرائیلیات کو پڑھا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد ہے نو والا اینڈ برا، ڈکلیئرنگ ریلیجن، ڈکلیئرنگ انوسینس شوڈ بی پلیجڈ اوور سیکٹیرینزم اینڈ پارٹیسن شپ۔ یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے۔ الولا والبرا ہوتا ہے دوستی اور دشمنی اللہ کے لیے۔ وہ یہ کہتے ہیں اسٹوڈنٹ آف نالج کو اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ الولا والبرا نہ کرتا پھرے۔ جیسے مثال کے طور پہ دیوبندی اہل حدیث، ان کا کوئی جیسے مکالمہ ہو رہا ہے، اور مکالمہ ہو رہا ہے رفع الیدین پہ، اب رفع الیدین کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے یہ ایک فقہی ڈسکشن ہے، اور آف کورس میں قائل ہوں کہ کرنا چاہیے، کیونکہ زیادہ حاوی اوپینین اس کا ملتا ہے ہمیں، لیکن اس بیسس پہ الولا والبرا شو کر دوں میں اس کے ساتھ، حنفیوں کے ساتھ جو کہ رفع الیدین نہیں کرتے ہیں، الولا والبرا یہ مشرکین اور یہ کفار اور یہ ان منافقوں کے لیے ہے، منافقین کے لیے ہے جو دین کو ڈیمیج کرتے ہیں، یہ ان کے لیے ہے الولا والبرا۔ تو ہم اس کو ہر عام مسلمان پہ لگانے لگ جائیں سیکٹیرین ڈیفرنس کی وجہ سے، کہ اس سے مجھے نفرت ہے اس انسان سے، کس لیے؟ کیونکہ یہ اللہ کا دشمن ہے، اللہ رسول کا دشمن ہے۔ کس بات پہ دشمن ہے؟ رفع الیدین نہیں کرتا۔ کیا اماموں کی یہ اپروچ تھی؟
क्या इमाम अहमद बिन हंबल ने इमाम अबू हनीफा को वहाँ अलवला वलबरा लगाई है? क्या उनके स्टूडेंट्स के साथ अलवला वलबरा लगाई है? क्या उनसे नफरत का इजहार किया है? तो ये एक इंतहाई तंग जहनीत है जो कि अनफॉर्चुनेटली बहुत से लोगों में पाई जाती है, और ये लिटिल नॉलेज है। लिटिल नॉलेज इज अ डेंजरस थिंग, याद रखें, ठीक है? तो इससे बचना चाहिए कि सेक्टेरियनिज्म की बेसिस पे अलवला वलबरा हम लगाएं दूसरों के ऊपर, ठीक है ना? और दूसरी भी बात दुरुस्त है कि हम इतना ज्यादा किसी से मुतासिर हो जाएं सिर्फ इसलिए कि वो हमारे सेक्ट का है। जैसे वो गलती भी किए जा रहा है, उसका अकीदा भी दुरुस्त नहीं है, वो शिरकिया बातें भी कर रहा है, लेकिन हम कहते हैं नहीं, हमारी इसके साथ लॉयल्टी है। क्योंकि हम अलवला वलबरा में लॉयल्टी भी शो की जाती है ना, या हेटेड है, डिसलाइकिंग है फॉर अल्लाह सेक, या लॉयल्टी है। हम कहते हैं नहीं, हम मर जाएंगे लेकिन इसका साथ नहीं छोड़ेंगे। तो ये बहुत खतरनाक चीज है, और इंसान को ये समझना चाहिए कि बड़े से बड़ा स्कॉलर भी मिस्टेक कर सकता है, हम सब इंसान हैं। तो ये चीज, और उसके बाद लास्ट जो चीज है, द थिंग्स दैट नलिफाई दिस हिलिया, इसका जरा हम मुतालिया कर लेते कि ये जो है उन्होंने बात क्या की है। जी, मगरिब का भी बस वक्त जो है वो हो चुका है। जी, वो कहते हैं, ओ ब्रदर, मे अल्लाह सेव अस फ्रॉम ट्रिपिंग अप इफ यू हैव रेड द हाइलाइट्स फ्रॉम, अच्छा ठीक है, एंड इट्स एटिकेट, ये अपनी किताब की बात कर रहे हैं, फॉलन इनटू सम ऑफ द नलिफाइंग अफेयर, देन अंडरस्टैंड दैट द ग्रेटेस्ट थिंग दैट डिस्ट्रॉय द ऑर्गेनाइजेशन और अलाइनमेंट आर द फॉलोइंग, डिस्क्लोजिंग सीक्रेट्स। वो बात में एंड में कंक्लूड कर रहे हैं रिवीजन करवा के कि देखिए, जो किताब आपने पढ़ी है मेरे भाई और मेरी बहन, तो अगर इसमें से कुछ मिस्टेक्स आप स्टिल कर रहे हैं, सच एज ये जो फॉलोइंग चीजें हैं, जेलिसी, स्पाइट, इवल सस्पिशन, बदजनी, और दूसरों के सीक्रेट्स को डिस्क्लोज करना, और खबरों को फैलाना, जिसको हम जो है वो क्या कहते हैं कि चिंगारी लगाना, और एक्सेसिव जोकिंग, तो फिर जो है आप बिवेयर ऑफ दीज सिंस, और फिर आपको फायदा नहीं हुआ। तो एंड में वो एक रिमाइंडर देते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खूबसूरत ये किताब थी, बहुत ज़बरदस्त, ईमान अफरोज, और इससे हमें अपने कैरेक्टर को भी रिफाइन करना चाहिए, और हमें अपनी आदत को भी रिफाइन करना चाहिए, और हमें एक अच्छा मिसाली तालिब इल्म बनना चाहिए, और एक अच्छा मिसाली दाई भी बनना चाहिए इंशाल्लाह। देखें, मैं एंड में यही बात कहूँगा, मेरा भी 15 साल जो दावती मैदान में तजर्बा है, उसका क्रक्स यही है कि यकीन करें, लोग आपकी बात से ज़्यादा आपके किरदार से मुतासिर होते हैं। अगर आपका किरदार अच्छा है तो आपको बात करने की भी ज़रूरत नहीं है। लोग जो है वो आपको देख कर ही, जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख कर ही लोग मुसलमान हो जाते थे। तो सबसे पहले इंसान को अपने किरदार पे इंशाल्लाह वर्किंग करनी चाहिए। तो जज़ाकमुल्लाह। मगरिब का भी वक्त हो चुका है, आज आखिरी क्लास है, आपका वाइवा होगा इंशाल्लाह, फिर वाइवे में आपसे मुलाकात होती है। अपना ख्याल रखें इंशाल्लाह, और उम्मीद है फिर किसी सेमेस्टर में मुलाकात हो या दोबारा कोई कोर्स में। जज़ाकमुल्लाह खैर। सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर। वो मिस मोमिना का सवाल था, जी, उसका जवाब क्या? दे दें उन्हें। वो मैं बता देती हूँ। वो कह रही हैं कि पिछली जो शरीयतें हैं उनमें नमाजें थी कि नहीं। लाइक कुरान में जिक्र आता है कि वो इब्राहिम जैसे रबी जान नहीं पढ़ रहे हैं या बिल्कुल इस बिल्कुल। तरह। तो मतलब वो तो तोहफे में मिली थी महाराज पे, तो फिर पिछली नहीं, शरीयत में नमाज थी कि नहीं, ये पूछना बिल्कुल चाहती थी, लेकिन किस तरह की थी ये डिटेल हमें कुछ मिलती है इसराइलियात में। अगेन, ना हम उसे कंफर्म कर सकते हैं ना डिनाई। जैसे हमें ईसा अलैहिस्सलाम की नमाज मिलती है होली बाइबल में, इसी तरह हमें मूसा अलैहिस्सलाम की नमाज और वज़ू का तरीका भी मिलता है होली बाइबल में। लेकिन वो किस तरह की नमाजें थी, यानी कि उनमें हरकत और सकनात क्या थे, मेरे इल्म में नहीं है। शायद कोई स्कॉलर आपको बेहतर गाइड कर सके। और वो रकात क्या होती थी, ये मुझे इसका इल्म नहीं है, लेकिन इतना इल्म मुझे है कि नमाजें होती थी। हूँ। ठीक ठीक है है। सर। और सर वाइवा का पूछना था कि स्लाइड्स वगैरह में से मतलब आप जिस तरह बिल्कुल, लेंगे स्लाइड्स और ये जो किताब के जो। आखिरी चंद चैप्टर्स मैंने पढ़ाए हैं, तो इंशाल्लाह वाइवा यहाँ से होगा, आसान ही होगा। जजाकल्ला सर। ठीक है सर। जी, सर जज़ाक। छोटी सी रिक्वेस्ट थी, जो क्लास क्विज था वो अक्सर लोगों का मिस हो गया था, अगर उसको रीस्केड्यूल कर दें तो बड़ी। उसको चले हम ओपन कर देते हैं दोबारा इंशाल्लाह।
ٹھیک ہے، جزاک اللہ۔ السلام